जिन्हें प्यो नूं सताया है उन्हें सुख कदी नहीं पाया जे, जिन्हें मां नूं सताया जे उन्हें सुख कदी नहीं पाया जे। बाबा जी अल्लाह ओदे ते राजी है जिदे ते मां ते बाप राजी है। तवज्जो तवज्जो, अल्लाह उस बंदे ते राजी है कोट बकी आलिया जिदे ते मां राजी है, जिदे ते बाप राजी है। अरशा वाला खुदा भी राजी है। भाई अली रजा साहब, भाई कुर्बान साहब, भाई फुरकान फरमान साहब हालल ऐलान सुल्तानी कह रहे हैं जे बाप राजी ते रब राजी। चाचा जी जे बाप राजी ते रब राजी है, जे मां राजी ते रब राजी। इन्हां नूं नाराज ना करया रे, इन्हां नूं दुखी ना करया जे, इन्हां दा दिल ना दुखाया जे। जे जिंदगी च सुकून जाना है अपनी मां नूं सीने ला ले। हाफिज़ साहब अल्लाह दी कसम है जिन्हां मावां नूं सीने लाया है, जिन्हां पियोवां नूं सीने लाया है, अल्लाह दुनिया ते भी इज्जत देंदा जे, अल्लाह हशर च भी इज्जत देंदा। जिन्ना मां बाप की खिदमत की है, जिन्ना वालदैन की है खिदमत, वालदैन की है सेवा, रब्बे काबा की इज्जत की कसम है बाबा जुमले लै जाया जे। फिर वो बंदे जिन्ना ज़मीना नहीं वेखियां, जिन्ना ज़मीना नहीं वेखियां, जिन्ना कोठियां नहीं वेखियां, जिन्ना जायदादा नहीं वेखियां, उन्हें वेख्या भी मेरा अब्बा किवें खुश होंदा है, मेरा बाप किवें खुश होंदा है, मेरी माँ किवें खुश होंदी है। चलियो ऐ ना वेखो बंदे किन्ने ने, ऐ वेखो सुनने वाले है ने कि नहीं है, ऐ बग्गे चक वाले हो सुनने वाले होण ते थोड़े भी होण ते बड़े ने, ते जे आके भी झुंब मार के बह के टुट जाना तो फिर फायदा कोई नहीं। अंदरों सुन, मैं तेरे सीने ते गल्लां नक्श न कर गया तो मैं तेरा मुजरम हाँ। बाबा तवज्जो करनी आ, जिन्हें वालदैन की खिदमत की थी, जिन्हें वालदैन की सेवा की थी, जिन्हें वालदैन दे जनाबे वाला पैसा खर्च किया, बाबा अल्लाह उन्हें इज्जत देगा, अल्लाह दुनिया ते भी इज्जत देगा, अल्लाह क़यामत वाले दिन भी इज्जत देगा, अल्लाह कबर विच भी इज्जत, बोलियो कबर विच भी इज्जत। तवज्जो करो, सारे बैठे हैं ना, असी मैंने ईमानदारी ना दसो जेड़ा तुहाडे पिंड दा सब नालों अमीर बंदा है, जेड़ा तुहाडे पिंड दा सब नालों चौधरी बंदा है, जाना तो उन्हें भी कब्रस्तान है। बाबा जी कित्थे जाना सू? कब्रस्तान। मैं कित्थे जाना है? कब्रस्तान। तुसां कित्थे जाना है? ओ पुत्रो ओ चुप करो यार, खामोश हो के बवो पुत्र। जाना असां भी कब्रस्तान है। ए एक भरा बैठा, दूसरे कित्थे नहीं, इत्थे ही नहीं बैठे। अच्छा तवज्जो करो जी, ए जिहड़ा सामने बैठा ना, ये बड़ी मुहब्बत करने वाला साढ़े नाल, ते इहदी वजह तो असी टाइम दिता, मसरूफियत बड़ी सी। असी परसों भी चीचा वतनी, कल भी 2 प्रोग्राम, अज भी, तो ये हर जुम्मा साढ़े कोल पढ़दा उत्थे शफी दे भट्ठे ते। तो इन्हें कहा जी मेरा दोस्त है तो तुसी टाइम दिओ, तो चलो तुहाडी भी ज़ियारत हो गई है नाल। चंगे लोग हो तुसी, मेरे नाल सारे चंगे हो, मैं तुहाडे सारियां तो भैड़ा, सारे मेरे तो चंगे, तो तुहाडी ज़ियारत भी हो गई। तो अज पता लगे भी मौलवी हरी आए सन तो असां कुछ सुने है। बाबा दुनिया दे उत्ते वड्डे तो वड्डा अमीर है, जाना कब्रस्तान है, जाना कब्र विच। मैं तो कहना वो खुश नसीब है जिन्होंने कब्र भी नसीब होंदी है। चाचा जी जिदा जनाजा, नहीं तो कई पानी च डुब जाते हैं, लाशां ही नहीं लभदियां, कई जहाज़ों में ही तबाह हो जाते हैं, पता ही नहीं लगता कित्थे गया तो कित्थे नहीं। खुश नसीब है वो, खुश नसीब है वो शख्स बाबा जी जिदा जनाजा होंदा है, खुश नसीब है जिदी कब्र ते पढ़ाई होंदी है, जिदी कब्र ते पढ़ाई होंदी है, खुश नसीब है वो। रब्बे काबा की इज्जत की कसम है, जुमले लै जाया जे। अज बैठे ने, की नाम है भाई जान दा? सुभान कुर्बान अली साहब, अल्लाह पाक थोड़े वालद साहब की बख्शिश फरमाए। बाबा जी गल्लां करनियां सौखियां ने, तकरीरां सुननियां सौखियां, लेकिन तकरीर की गहराई तक जाना औखा है। सारी जिंदगी बाप किहदे वास्ते कमांदा है? औलाद वास्ते कि किसी होर वास्ते? औलाद वास्ते। चाचा जी तुहाड़ियां दाड़ियां चिट्टियां हो गई ने, बजुर्ग हो गए हो, जो कुछ कमाया जे किनू दिता जे? औलाद नू, पुत्रां नू। मैं जो कमाना पे किनू देना है? पुत्रां नू, औलाद नू। ते सारी जिंदगी अब्बा कमावे पुत्रां वास्ते,
تو جدو پتراں دے سامبھن دی واری آوے تو ایک آکھے وڈے وال ٹر جا، دوسرا آکھے چھوٹے وال ٹر جا، اس اولاد مر نہیں جاندی جنہیں پیو نو ذلیل کیتا کوٹ بگے دیاں گلیاں جنہیں ابے نو بابا جی در در پھیریا، در در تکے دیتے نے، ایک آندہ دوسرے وال ٹر جا، دوسرا آندہ تیسرے وال ٹر جا، وڈا آندہ چھوٹے وال ٹر جا، چھوٹا آندہ وڈے وال ٹر جا، اے قدر پائی ابے دی، اے قدر پائی باپ دی، او دیاں تے ہڈیاں بھی کمزور ہو گئیاں، او دے تے بابا جی سر دے وال بھی چٹے ہو گئے۔ انہیں آکھیا میرے پتران دے کام بابا مرلے خریدے، ویلیاں بنائیاں، مجھاں بنائیاں، سارا کچھ کیتا اس اولاد پیچھے۔ کوئی سعودیہ 20 سال رہ کے آیا تو اولاد پیچھے، کوئی مسقط رہ کے آیا تو اولاد پیچھے، کوئی دبئی رہ کے آیا تو اولاد پیچھے، ایس اولاد پیچھے رولنے پہ ہاں۔ تے جدو اولاد دی واری ہوندی ابے نو پوچھ دے ہی نہیں، جدو اولاد دی واری ہوندی ابے نال گل نہیں کر دے، ابے کول مشورہ ہی نہیں لیندے۔ میں اس اولاد نو کہنا چاہنا اج ابا زندہ ہی تیرے گھر رحمت ہے، تیرے گھر فضل ہے، اج اماں زندہ ہی تیرے گھر رحمت ہے، تیرے گھر فضل ہے، جدو یہ ٹر گئے نا پھر تینوں پتہ لگنا ہے کہ باپ کی ہوندا ہے، پھر تینوں پتہ لگنا ہے ماں کی ہوندی ہے۔ اج زندہ ہی تے قدر کر، اج زندہ ہی تے قدر کر، رب کعبہ دی عزت دی قسم اٹھا گیا نا، جے دنیا تو ٹر گئے تے پھر تو پچھتائیں گا، جے دنیا تو ٹر گئے پھر تو روے گا، جے دنیا تو ٹر گئے پھر تو التجامہ کرے گا، کاش اج باپ ہوندا، کاش اج ابا ہوندا تے چلیا اج تے زندہ ہی، جنہاں دے زندہ نے او پوچھ دے نہیں تے جنہاں دے ٹر گئے نے او روندے نے، کیوں؟ رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ کھڑی دا تاجدار بولیا، درد بادشاہ بولیا، کوٹ بگے دی مسجد بین آلیا، بھائی فرمان دے ابے دے ختم جیون آلیا، جملے لے جایا رے میاں صاحب فرمان دے نے سکے رکھے، آئے ہائے ادھر دیکھنا ہی ہونا، ہے سکے رکھے ہرے بابا ہوئے سکے رکھے ہرے نہیں ہوں دے، آئے ہائے نہ ہریاوی سکے جانا، سن جائی ہوئے سکے رکھے ہرے نہیں ہوں دے ہریامی سکے جانا، ہوئے موئے بندے بابا جی موئے بندے ہوئے موڑے نہیں آندے، اساں جوندیاں بھی مرے جانا، ہوئے موئے بندے ہوئے موئے بندے ہوئے موڑے نہیں آندے، اساں جوندیاں بھی مرے جانا۔ آج فرمان صاحب اللہ دی قسم باپ قبراں چ ڈیرے لا لینے، آج باپ قبرستان ٹر گیا ہے، آج پتر روندے رہ گئے نے، آج تیاں روندیاں رہ گئیاں نے، آج یوندیاں یونیاں نے بابلا ایک واری ویڑے آ جا، ابو جی ایک واری چہرہ وکھا جایا رے، ابو جی اس برے والے بہ جائے تھے تھلے جملے لے جایا جو بڑی گل کرن لگا، رب کعبہ دی قسم ہوئے کوٹی بگے دی سرزمین چ بہن آلیا، حج باپ زندہ تے سینے لال ہے، حج ماں زندہ تے سینے لال ہے، ہنا حویلیاں چھاڑی جانیاں نے، ہنا مکان چھاڑی جانے نے، ہنے دکانہ چھاڑی جانیاں نے، اے پھر ابے دی یاد وچ روے گا۔ میرے نبی نے فرمایا صحابہ جی آقا حکم ہوئے، فرمایا جی دیتے باپ راضی ہے، ہو دیتے عرشاں والا خدا بھی راضی،
जिदे ते बाप राजी ओदे ते रब राजी है, जिदे ते वालिद राजी ओदे ते रब राजी है, जिदे ते अब्बा राजी ओदे ते रब राजी है। अज सारे तेरे बैठे ने हुणे इन्हां दा पता लग जाना है, जुमले जाया ना कर जाया रे। जिन्हें पिओ नू सताया है उन्हें सुख कदी नहीं पाया वे, जिन्हें मां नू सताया है उन्हें सुख कदी नहीं पाया है। ऐथे जुमले जाया ना कर जाया रे। रब्बे काबा दी कसम कायनात लिया, अज मां दियां दुआवां ले आजे, अज बाप दियां दुआवां ले आजे। बाबा जी मेरे नबी दा वालिद दुनिया तू टुर गए ने, मेरे नबी ने बाप दा चेहरा नहीं वेखिया, मेरे नबी ने बाप की जियारत नहीं की। एक दिन वेखिया मां आमीना पी रोंदी है। बाबा जी मेरे नबी ने मां नू जफा मार लिया, अर्ज की थी अम्मा थोड़े रोन की वजह की है? हाँ फरमाया मेरे मोहम्मद बचिया अज काश तेरा अब्बा जिंदा होंदा। इधर वेखना ही अल्लाह तेरे अथरू कबूल करे रोन आलिया। अज मेरे नबी दी मां रो रही है, अज नबियां दे सरदार बाबा जी मां रो रही है, अज मेरे मुहम्मद दी अम्मी रो रही है। बड़े तू बड़ा चौधरी जुमले ले मेरे नबी ने हाथ बन लेने, अर्ज की थी अम्मा अज रोन दी वजह की है? बाबा जी सैयदा आमिना दियां अखां च अथरान, अर्ज की थी मेरी बचिया अज मैनू तेरे अब्बे दियां यादां आईयां ने, अज मैनू तेरे बाप दियां यादां आईयां ने। होए बाप मरे ते होए सिर नंगा होवे। चाचा जी होए बाप मरे ते हाय हाय, होए बाप मरे ते सिर नंगा होवे। हाथा वीर मरे कंडे हाली हाय हाय हाय, हाय बाप मरे ते हाय बाप मरे ते सिर नंगा होवे। हाथा वीर मरे कंडे हाली मामा बाज ओए कोट बगिया लियो, ओए मामा बाज मोहम्मद बख्शा थे कौन करे रखे वाली मामा बाज। ओए लोगो ये रिश्ते फिर नहीं आने, ये बहारा तैनू नहीं मिलनियां। लखां कोठियां बना लै, जे प्यो टुर गया तेरियां खुशियां किसे नहीं वेखनियां। जे मां टुर गई तेरियां नजरां किसे नहीं लानियां, तेरे सदके किसे नहीं लाने। चाचा जी मां आउंदी है, पुत्र नवी गड्डी लवे ते मां सदका वंडदी है, मां नजरां लांदी है। पुत्र मकान लवे ते मां सदके वंडदी है। बाप खुश होंदा है, आंदा मेरे पुत्र ने मकान ले आए, मेरे पुत्र ने गड्डी लई है। चाचा जी जेड़ा सारी जिंदगी दुआवां मंगदा रहा, जेड़ा सारी जिंदगी खुशियां करदा रहा, जेड़ा सारी जिंदगी पुत्रा नूं सीने लांदा रहा, अज अब्बे दी वारी आई है। अज बीवी लई ते वखरा हो गया, अज बुढ़ी लई ते वखरा हो गया।
ہج بچے لے دے وکھرا ہو گیا حافظ صاحب انہوں کسے نہیں پوچھیا انہاں دا حال کسے نہیں پوچھیا ہج بیویاں آ گئیاں نے ہج ماں پہ بھول گئے نے چاچا جملے لے جائیں ہج بڑیاں آ گئیاں نے ہج وڈیرے ماں پہ بھول گئے نے ہج وڈیری ماں بھول گیا ہے ہج بیوی دے پیچھے لگ گیا وے ہج چٹی داڑی والے ابے نو پوچھیا نہیں ہج بیوی دے پیچھے لگ گیا وے ہج ابے نال مشورہ نہیں کیتا ہج ماں دی گل بھی نہیں سنی ہج ماں دا حال بھی نہیں پوچھیا ہج بیوی جانے تے پتر جانے ہج بچے جان دے باپ جانے اللہ دی قسم رونا لیا کدی اپنی وجہ تو باپ نو دکھی نہ کریا کدی ابے دا دل نہ دکھایا کدی باپ نو زخمی نہ کریا جے ایک واری باپ ناراض ہو گیا چاچا جی تیری دنیا اجڑ جانیاں سنو تیری بہار مک جانیاں تیریاں رونقاں مک جانیاں نہیں اپنی بیوی نو آ خبردار میرے ابے نو گلا نہ کری اپنی بیوی نو آ خبردار میری ماں نال گلا نہ کری اے میرے واسطے جنت بن کے آئے نے چاچا جی ہے میرے واسطے رحمت بن کے آئے نے ہے میرے واسطے کرم بن کے آئے نے ہے میرے واسطے بخشش بن کے آئے نے ہے میرے نبی دا فرمان لے جایا رے ہوئے کوٹ بگے وچ بینا لیا میرے نبی نے فرمایا صحابہ جی آقا حکم آئے فرمایا والدین جنت دے باغاں وچوں ایک باغ ہوندے جہنم دے گڑیاں وچوں ایک گڑا ہوندے صحابہ نے ہاتھ بن لینے حرج کیتی کملی والیا ودوہا دے چہرے والیا واللیل دیاں زلفاں والیا علم نشرا دے سینے والیا وے مکے والیا مدینے والیا جی جی ہے مکے آلیا مدینے آلیا سونیا ہے جنت دا باغ کیویں بن دینے ہے جہنم دا گڑا کیویں بن دینے سنو میرے نبی دی حدیث سنیا رے سنو میرے نبی دا فرمان سنیا رے میرے نبی نے فرمایا غلاماں جن نے اپنی زندگی اندر والدین پالے جن نے اپنی حیاتی اندر اماں تے ابے نو پالیا جن نے اماں ابے نو سینے لا لیا جنہیں ماں دیاں خدمتاں کر لیاں جنہیں پیو دیاں خدمتاں کر لیاں میرے مصطفیٰ نے فرمایا غلاموں ہو دی قبر اللہ جنت باغاں وچوں ایک باغ بنا دیندا ہو دی قبر جنت دے باغاں وچوں بول دے نہیں یار او جڑا اماں ابے دی خدمت کرے او دی قبر جنت دا باغ بن جاندی بندی ہے کہ نہیں بندی چاچا جی بن جاندی ہے جڑا والدین دی خدمت کرے جڑا والدین دی سیوا کرے جڑا آکھے میرے واسطے سارا کچھ میرا ابا ہے اے کہن والے تھوڑے نے اینا جملہ کہن والے تھوڑے نے کہ میری ماں میرے واسطے سب کچھ ہے میرا باپ میرے واسطے سب کچھ ہے چلیا کنی دیر کھا لیں گا پیسے کنی دیر ویلیاں نو جفے مار لیں گا اج منڈے پتہ کیا آندے نے مینوں ویلی دے چھڑو ابا نہیں چاہیدا این جی گل مکان دے چھڑو اما نہیں چاہیدی میں کہا تو تے لالچی ہے تو مکان لیا ابا نہیں لیا تو زمین لئی ماں نہیں لئی کوٹ بگے آلیا میں ایک گل تیری درو دیوار تے تیرے سینے تے لکھ جاؤں گا سارا کچھ بھی لٹان ہوندا ہی تے لٹا چھڑی ماں پیو نہ چھڑی بولو بولو یار ماں پیو اپنے بھراواں نو کہا میں ابا نہیں جے دینا چاچا جی گل ٹھیک ہے کہ نہیں اپنے بھراواں نو کہا میں ماں نہیں جے دینی